बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें मफ़ऊल, तो ये जो अस्माए आमिला हैं या शिब्ह अफ़आल, शिब्ह फ़ेल, तो उनका तज़किरा चल रहा है। वो अस्मा जो अपने अफ़आल की तरह काम करते हैं, उनमें पहले मज़दर आ गया, उसके बाद इसमें फ़ाइल, और तीसरे नंबर पर है इसमें मफ़ऊल। तो इसमें मफ़ऊल वो इसमें मुश्तक है जो उस जात को बताए जिस पर फेल वाक़या हुआ हो। जैसे लफ्ज मजरूब, मजरूब, तो इसका यही वजन है सुलासी में, इसका यही वजन है मफऊल। ठीक। एक है मफूल बिही वगैरह, उसकी चूंकि अपनी अपनी अकसाम है, और ये जो है ये है इसमें मफऊल। तो ये उस जात को बताता है जिस पर फाइल का फेल वाक़या हो, लेकिन इसकी एक खुसूसियत ये है कि ये मुश्तक है, ये मुश्तक है, और ये मस्दर से निकला हुआ है। जबकि मफूल बिही के लिए मुश्तक होना जरूरी नहीं है। जैसे ज़रबतु ज़ैदन, मैंने जैद को मारा, वगैरह वगैरह। ठीक, इस तरीके से। तो इस हवाले से जो कवाइद हैं, ये इस्म अपने फेले मजहूल की तरह अमल करता है, अपने फेले मजहूल के मानद अमल करता है। जिस तरह फाइल, इसमें फाइल अपने इसमें मारूफ की मानद अमल करता है, इसी तरह ये जो इसमें मफूल है, ये अपने फेले मजहूल की मानद अमल करता है। यानी ये नाइब फाइल को रफा देता है, इसके बाद नाइब फाइल आया करता है। जैसे अल मजरूब गुलामुहु जैदुन, अल मजरूब गुलामुहु जैदुन, या अल मजरूब जैदुन, अल मजरूब जैदुन, ये जो है जैद की पिटाई हुई है, या उसके जिस गुलाम की पिटाई हुई है वो जैद है। तो अल मजरूब ये हो गया इसमें मफऊल, और गुलामुहु ये है नाइब फाइल। अल मजरूब गुलामुहु। इसी तरह ये भी कह सकते हैं अल मजरूब जैदुन, अल मजरूब इसमें मफऊल, और जैदुन ये है नाइब फाइल। तो जैदुन पर जो अ, पेश है, ये अल मजरूब की वजह से, यानी ये नहीं है मुब्तदा खबर, ये नहीं है। ठीक, इस तरीके से ये नहीं है, बल्कि यहाँ पर इसमें मफऊल अपने नाइब फाइल को जो है रफा दे रहा है। और यहाँ भी बिल्कुल जो साबिका में हमने देखा, मुजाफ और इसमें फाइल अपने मामूल की तरफ इजाफत के साथ इस्तेमाल होते हैं, तो ये भी अपने मामूल की तरफ अक्सर इजाफत के साथ इस्तेमाल होता है। जैसे मकतूउल अनफ, जिसकी नाक कटी हो, यानी मकतूउन अनफुहु, मकतूउन अनफुहु, जिसकी नाक कटी हो। उस एतबार से ये जो अलिफ लाम है, ये अल्लजी के बराबर हो जाता है, और या ये हु के बराबर है। अगर हम इस अलिफ लाम को हटाएं, आखिर में हु लाए, तो ये आ जाएगा मकतूउन अनफुहु। लेकिन इस्तेमाल ज्यादा यही सूरत रहती है कि इसको मुजाफ मुजाफ इलैह की सूरत में इस्तेमाल किया जाता है। हिंदी में इसको नकटा कहते हैं, नकटा। ठीक। मकतूल अनफ, मकतूल उजुन, कनकटा। ठीक। अच्छा, तंबीह, इसमें फाइल और इसमें मफऊल, ये जो हम पढ़ रहे हैं कल से, इसमें फाइल और इसमें मफऊल, इनके अमल करने के लिए कुछ शराइत हैं, कहते हैं उन शराइत का होना जरूरी है। नंबर एक, हाल या मुस्तकबिल के माना में हो, हाल या मुस्तकबिल के माना में हो। हाल या मुस्तकबिल, जैसे हम देखें, यहाँ पर हम कोई मिसाल देखें। हाल या मुस्तकबिल के माना में, जैसे इसी को हम ले लें,
मजरूबुन गुलामुहु, या जैदुन मजरूबुन गुलामुहु, जैद उसका गुलाम मारा जा रहा है या मारा जाएगा। ठीक, तो इस तरीके से ये इस्तेमाल होगा। ठीक, इसी तरीके से या तो मुब्तदा, जुलहाल, मौसूफ और इसमें मौसूल वगैरह जो है उनके बाद ये इस्तेमाल होगा, उनके बाद ये इस्तेमाल होगा। ये जो दोनों चीजें हैं हाल या मुस्तकबिल के माना में, और इसी तरीके से मुब्तदा, जुलहाल, मौसूफ, इसमें मौसूल के बाद। ठीक, इसी तरह हमजा इस्तिफाम या नफी में से किसी के बाद आए, ये इसके शराइत हैं। इसकी इन्होंने मिसालें भी अगले सफ़े पर दी हैं। और ये जो इसमें मौसूल अलिफ लाम है, ये अल्लजी के माना में होता है, यानी अल्लजी मजरूबुन गुलामुहु, जिसके गुलाम को मारा जा रहा है वो जैद है। अब ये पूरा मिलकर के हो गया मुब्तदा खबर, अल मजरूब गुलामुहु। तो मजरूब ये है इसमें मफऊल, गुलामुहु मुजाफ मुजाफ इले होकर के मजरूब का नाइब फाइल, इसमें मफूल अपने नाइब फाइल के साथ मिल करके हो गया मुब्तदा, और जैदुन उसकी खबर, अल मजरूब गुलामुहु जैदुन। तो चलिए अगले सफ़े पर हम इसको मिसाल से समझते हैं। देखिए, सबसे पहले पहली शर्त है मुब्तदा के बाद, कि ये मुब्तदा के बाद इस्तेमाल होता है। जैसे जैदुन काइमुन अबूहु, काइमुन अबूहु, जैद उसके अब्बा खड़े हैं, उसके अब्बा खड़े हैं। तो छुपा हुआ है अल आना औ गदन, इसमें छुपा हुआ है। यानी काइमुन में हम तर्जमा नहीं कर सकते हैं खड़े थे, बल्कि इसमें हम तर्जमा करते हैं खड़े हैं इस वक्त या आइंदा। ठीक, तो अल आना औ गदन। इसी तरह जैदुन मजरूबुन गुलामुहु, जैद उसके गुलाम को मारा जा रहा है या मारा जाएगा। तो इस तरीके से जुमलों में ये अमल करता है। ठीक, यानी ये माजी के लिए इस्तेमाल नहीं होता है, इसमें फाइल और इसमें मफूल, ये हाल और मुस्तकबिल के माना देने के लिए इस्तेमाल होते हैं। जी, इसी तरीके से हजरत तो इससे हजरत इससे तो बेहतर यही था ना कि सीधा मुजाहिरे का फाइल ही लाते। हाँ, वो तो सही बात है। इतना मुश्किल। जी, असल में देखिए मुजारे भी हम ला सकते थे, जैदुन यकूम अबूहु, जैदुन यकूम अबूहु, जैद उसके अब्बा खड़े होते हैं या खड़े होंगे। ठीक, लेकिन हर जुबान की अपनी ताबीरात होती हैं। क्या होती हैं? अपनी ताबीरात होती हैं, और अदब का आला पैमाना होता है। तो उस पैमाने को मुख्तलिफ असालीब में, मुख्तलिफ स्टाइल्स में जो है पेश किया जाता है। ठीक, इस एतबार से ये चीज अरब के कलाम में मौजूद है। और जब पता चला कि इस तरह की बात है, इसकी क्या तशरीह करेंगे, लिहाजा काइमुन ये यकूम के बराबर है, जैदुन यकूम अबूहु, जैद उसके अब्बा खड़े हैं। क्योंकि ऊपर हम पढ़ चुके हैं ये जो काइमुन है ये अपने फेले मारूफ की तरह अमल करता है। गोया कि काइमुन का फेले मारूफ क्या है? यकूम, काम यकूम। उसके मुकाबले में मजरूब, मजरूब जो है इसमें मफूल है, ये किसके बराबर में है? युजरबु, ये फेले मजहूल के बराबर है। यानी जैदुन युजरबु गुलामुहु, जैद उसके गुलाम को मारा जा रहा है या मारा जाएगा। ठीक, देखिए ये इसके बराबर है। गोया कि आप इसको हटा करके अगर फेले मुजारे मजहूल लगाएंगे इसमें मफूल को हटा करके, तो तर्जुमा बिल्कुल फिट बैठेगा। और इसमें फाइल को हटा करके अगर फेले मारूफ आप लगाएंगे तो तर्जुमा बिल्कुल सही होगा। क्यों? क्योंकि ये इसमें फाइल अपने फेले मारूफ की तरह अमल करता है, और इसमें मफूल अपने फेले मजहूल की तरह अमल करता है। तो जैदुन काइमुन अबूह अल आना औ गदन, जैद उसके वालिद खड़े हैं अभी या आइंदा। जैद उसका गुलाम मारा जाता है या मारा
جائے گا تو یہ ہو گیا مبتدا کے بعد، یعنی خبر کے طور پر یہ یہاں پر آیا۔ یہ ایک مثال ہو گئی کہاں کہاں یہ آ سکتے ہیں، یعنی کہاں کہاں آپ کو یہ نظر آئیں گے۔ اسی طرح ذوالحال کے بعد نظر آئے گا، جیسے جا زیدن زید آیا، ٹھیک، لیکن باقین سے آپ کو لگا زید رو رہا تھا، لیکن پتا چلا باقین جو ہے زید کا حال نہیں ہے، باقین غلام ہو، اس کا غلام رو رہا تھا، اس کا غلام رو رہا تھا۔ گویا کہ کبھی آپ نے جملہ بول دیا، بعد میں ساتھی میں پتا لگا کہ نہیں بات تو دوسری ہے، تو آپ نے یہ بات جوڑ دی اس کے ساتھ، جا زید باقین غلام زید آیا، اس حال میں کہ اس کا غلام رو رہا ہے یا روئے گا، یعنی ابھی رو رہا ہے یا رونے والا ہے۔ زید اس حال میں آیا کہ اس کا غلام رو رہا ہے یا رونے والا ہے۔ اسی طرح جا زید مضروبا غلامہ، اس حال میں کہ اس کا غلام مارا جاتا ہے یا مارا جائے گا، ٹھیک۔ تو یہاں پر بھی باقین کس کے برابر ہوگا؟ یبکی کے برابر، ٹھیک، اور مضروبن ضریبہ کے برابر، یضرب کے برابر، ٹھیک۔ اسی طریقے سے تیسری مثال موصوف کے بعد آتا ہے، یعنی صفت بن کر کے، ھذا رجل، لیکن یہ صفت جو ہے ڈائریکٹ اس کی صفت نہیں ہوتی ہے، بلکہ یہ اس کے متعلق کی صفت بنتی ہے۔ جیسے ھذا رجل، یہ آدمی ہے، ضارب ابوہ خالدن، جس کے ابا خالد کو مارنے والے ہیں، جس کے ابا، یعنی یہ خود آدمی مارنے والا نہیں ہے بلکہ اس کے ابا خالد کو مارنے والے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں اس میں فاعل استعمال ہوا، ابوہ اس میں فاعل کا فاعل اور خالدن اس کا مفعول، ٹھیک۔ ترکیب کیا ہوگی؟ اس میں فاعل اپنے فاعل اور اپنے مفعول کے ساتھ مل کر کے رجل ان کی صفت، رجل ان کی صفت، کیونکہ یہ موصوف ہے، رجل بہرحال یہاں موصوف ہے، ٹھیک۔ اور یہ جو باقی صفت ہے یہ اس کے ابا کی صفت ہونے کے بعد پھر اس کی صفت بنتی ہے، ٹھیک۔ تو ھذا رجل، یہ ایسا آدمی ہے کہ اس کے والد مارتے ہیں خالد کو یا مارنے والے ہیں ابھی یا آئندہ، تو موصوف کے بعد استعمال ہوا۔ اسی طریقے سے ھذا رجل مضروب ابوہ الآن او غدن، یہ وہ شخص ہیں جس کے ابا مار کھانے والے ہیں، ٹھیک، ابھی یا آئندہ۔ تو مضروب ابوہ یعنی یضرب ابوہ غدن او الآن، الآن او غدن، آج یا کل۔ اسی طرح اس میں موصول کے بعد آتے ہیں، جاء الضارب ابوہ خالدن، جاء الضارب ابوہ خالدن، جا ابو شخص آیا، کون آیا؟ الضارب ابوہ، جس کے ابا مارنے والے ہیں۔ یہاں یہ ترجمہ نہیں ہوگا مارنے والا آیا، کیوں؟ کیونکہ آگے ابوہ ہے۔ اس سے پتا چلا یہاں جو یہ الف لام ہے یہ الذی کے معنی میں ہے، اس میں موصول کے معنی میں ہے۔ جاء الذی ضارب ابوہ خالدن، وہ شخص آیا جس کے ابا خالد کو مارنے والے ہیں، یا وہ شخص آیا جس کے ابا مارے جائیں گے ابھی یا کل، ٹھیک۔ تو یہاں یہ اس میں موصول کے بعد اس کا صلہ بن کر کے آیا۔ اسی طریقے سے استفہام کے بعد آ سکتا ہے، اقائم زیدن، کیا زید کھڑے ہیں یا کھڑے ہونے والے ہیں، دونوں معنی اس میں پائے جاتے ہیں، کیا زید کھڑے ہیں یا کھڑے ہونے والے ہیں۔ تو قائم اس میں فاعل اور زیدن اس کا فاعل۔ اسی طرح مضروب ابوہ، کیا اس کے ابا ابھی مارے جانے والے ہیں یا آئندہ مارے جائیں گے، تو یہ یضرب کے معنی میں۔ اسی طرح حرف نفی کے بعد، ما ضارب زید خالدن، زید خالد کو مارنے والے نہیں ہیں ابھی یا آئندہ۔ ما مضروب ابوہ، اس کے ابا نہیں مارے جائیں گے ابھی یا آئندہ۔ تو اس سے پتا چلا کہ یہ جو اس میں فاعل اور اس میں مفعول ہیں یہ ہمیں مختلف جگہوں میں ملیں گے، اور ان کے جو شرائط ہیں ان میں ہمیں یاد رکھنا ہے کہ یہ استعمال جو ہوتے ہیں کہاں پر؟ حال
جبکہ پہلی چیز معنی کے حساب سے ان میں حال کے معنی ہونے چاہیے یا مستقبل کے معنی ہونے چاہیے، ٹھیک۔ اور دوسری بات، یہ کہاں کہاں استعمال ہوں گے؟ مبتدا کے بعد، ذوالحال کے بعد، موصوف کے بعد، اس میں موصول کے بعد، حمزہ استفہام کے بعد، حرف نفی کے بعد، تو ایسے مواقع پر یہ استعمال ہوں گے، ٹھیک جی۔ اسی طریقے سے اسی کے ذیل کافی میں، حضرت۔ بس تھوڑی دو ہی سطریں ہیں، سبق پورا ہو جائے گا، ٹھیک۔ جی حضرت۔ جب اس میں فاعل نکرہ ہو، جب اس میں فاعل نکرہ ہو اور ماضی کے معنی مقصود ہوں، ماضی کے معنی مقصود ہوں، تو اس کو مضاف بنانا ضروری ہے، کہتے ہیں اس صورت میں اس کو مضاف بنانا ضروری۔ اوپر کی مثالوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں فاعل کو ہم نے مضاف نہیں بنایا، بلکہ ہم نے اس کو تنوین کے ساتھ لایا، لیکن اگر اس سے ماضی کے معنی دینا مقصود ہو تو پھر اس کو مضاف بنانا ضروری ہے۔ زید ضارب امر امس، زید ضارب امر امس، زید نے گزشتہ کل امر کو مارا، تو اس صورت میں ضارب ضرب کے معنی میں آ گیا، ٹھیک۔ تو اگر الف لام کے ساتھ ہے، یعنی اگر الضارب اس میں فاعل کے ساتھ الف لام ہے، تو پھر اس میں تمام زمانے برابر ہوتے ہیں، یعنی پھر تینوں زمانوں کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ زید الضارب ابوہ امرن، زید اس کے ابا امر کو مارنے والے ہیں یا مار رہے ہیں، یا کل انہوں نے اس کو مارا ہے، تو اس صورت میں یہ اضافت جو ہے، یہ اضافت گویا کہ ایک طریقے سے یہ جو اوپر والی اضافت ہے، یہ اضافت مانوی ہوگی، کیونکہ جو ہے اس اضافت کی وجہ سے اس میں کوئی جو ہے تخصیص کا فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ زید تو پہلے ہی سے جو ہے معرفہ ہے، ٹھیک۔ اور اسی طریقے سے یہاں پر یہ جو الضارب ہے، اس میں تینوں زمانے مانے جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ الف لام کے ساتھ آیا ہے، اس صورت میں ان کو محذوف ماننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یا ان کو اس کے لیے طے کرنا اس صورت میں شرط نہیں ہے۔ بہرحال یہ جو اس میں فاعل اور اس میں مفعول ہے، بیچ بیچ میں جہاں کہیں کسی عبارت میں آئے گا وہاں پر ہم اس کو پکڑیں گے اور وہاں دیکھیں گے کہ یہ واقعتاً کیا ان 6 مثالوں کے ساتھ جڑتا ہے یا نہیں جڑتا ہے، ٹھیک۔ فی الحال اس کو ذہن میں رکھنا ہے، انشاءاللہ پڑھتے پڑھتے کہیں یہ سامنے ضرور آئے گا۔